अस्सलाम वालेकुम। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नुकसान तो हैं, बहुत सारे हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने मिस्टेक्स भी करनी है और इसका इफ़ेक्ट स्टूडेंट्स पे ज़्यादा होता है, पर्टिकुलरली स्टूडेंट्स पे ज़्यादा होता है। जो मैच्योर लोग हैं, प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में यूज़ कर रहे हैं, उनको भी ये इफ़ेक्ट करती है। पर इसका ये मतलब तो नहीं है ना कि हम उसको इस्तेमाल ना करें, तो फिर हमें ये सीखना है कि इसका सही इस्तेमाल कैसे होगा। जो एक कॉमन क्वेश्चन मुझसे पूछा जाता है बार बार, आज तो बहुत दफ़ा अफेरा के थ्रू भी पूछा गया, वो ये है कि जब एआई से हर चीज़ मिलना आसान हो जाएगी, तो क्या हमारे बच्चों के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग ख़त्म हो जाएगी, मेहनत करने की सलाहियत ख़त्म हो जाएगी, तो क्या होगा? आई वॉज डूइंग रिसर्च। मैंने एमआईटी का एक रिसर्च के बारे में पढ़ा। उसमें उन्होंने क्या किया कि बच्चों का एक ग्रुप लिया, स्टूडेंट्स का, उनको एक टॉपिक दिया, एक नया टॉपिक जो उनको नहीं पता था पहले से, और उन्होंने कहा, साइन किया कि एक ग्रुप ने वो टॉपिक गूगल से रिसर्च करके समझना है और एक ग्रुप ने जो टॉपिक उनको दिया गया वो उन्होंने कोपायलट और चैट जीपीटी जैसी एप्लीकेशन से समझना था। दे कैन यूज एआई टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट अबाउट दैट टॉपिक कि वो क्या चीज़ है, ठीक है, उसको अप्लाई कैसे करना है, वो होता क्या है। अब रिजल्ट ये आया कि जो गूगल से सर्च कर रहे थे, जो बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़ के सर्च कर रहे थे, उनको काफ़ी टाइम लगा उस टॉपिक को समझने में, जबकि जो एआई के थ्रू उस टॉपिक को समझ रहे थे वो बहुत जल्दी से समझ गए। फिर उन्हें एक और काम कहा गया कि अब आपने जो टॉपिक के बारे में समझा है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन के बारे में पढ़ा है, अब इसको अप्लाई करो। अब जब उस नॉलेज को अप्लाई करने की बारी आई, तो जिन लोगों ने गूगल से सीखा था ज़्यादा टाइम लगाकर, उन्होंने वो जल्दी अप्लाई कर लिया और सक्सेसफुली अप्लाई कर लिया और ज़्यादा सक्सेस रेशो थी। और जिन्होंने जल्दी सीखा था एआई से, जब वो नॉलेज उनको अप्लाई करना आया तो वो पीछे रह गए उस टीम से जिसने ज़्यादा एफर्ट की थी उस नॉलेज को लाने में। अब इस स्टडी से अपेरेंटली ये लगता है कि इसका मतलब ये है कि हमें सीखने के लिए एआई को यूज़ नहीं करना चाहिए। नहीं, ऐसा नहीं है। हमें सिर्फ अपना तरीकाकार बदलना पड़ेगा। स्टूडेंट्स को, आपको, हमको, सबको अपना तरीकाकार बदलना पड़ेगा। और वो तरीकाकार क्या है कि हम ब्लाइंडली लर्न करना छोड़ दें। अगर हमने ईमेल लिखनी है तो हम ईमेल जनरेट करेंगे, पढ़ेंगे नहीं, कॉपी पेस्ट करेंगे, फेंक देंगे। हमने प्रेजेंटेशन बनानी है, हम प्रेजेंटेशन बनाएंगे, प्रॉम्प्ट देंगे, प्रॉम्प्ट के रिजल्ट में हमें एआई ने क्या इन्फॉर्मेशन दी उसको तसल्ली से बिल्कुल नहीं पढ़ेंगे, उस पर टाइम नहीं लगाएंगे, उसको फर्दर उसको नहीं करेंगे, नोट्स नहीं बनाएंगे, उसको कॉपी पेस्ट करेंगे, एक प्रॉम्प्ट से दूसरा प्रॉम्प्ट बनाएंगे, दूसरे से तीसरा प्रॉम्प्ट बनाते हैं और तीसरे प्रॉम्प्ट से हम प्रेजेंटेशन बना लेते हैं, अगर अच्छी प्रेजेंटेशन बनानी है तो। क्योंकि हम प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग भी एक्चुअली एआई से कराना शुरू हो गए हैं। तो इस दौरान हमारा वो जो ताल्लुक है कोर नॉलेज से, वो डिस्कनेक्ट हो जाता है। और हाँ, इसका भी अगर आप इस तरह से एआई यूज़ कर रहे हो, जो कि मोस्टली कर रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म इसके ख़तरनाक नतायज आएंगे। लॉन्ग टर्म फोकस लेवल पे, क्रिटिकल थिंकिंग पे, क्रिएटिविटी पे, हार्ड वर्क पे, आपकी कैपेसिटी पे बहुत सारे नताज आप मुनफी असरात होंगे, क्योंकि जब आप आगे मूव करोगे, आई एम टॉकिंग अबाउट स्टूडेंट्स पर्टिकुलरली। लेकिन आज अगर आप जिम्मेदारी से काम करते हो, ईमानदारी से काम करते हो, तो फिर शायद आप दूसरों से आगे निकल जाओगे। तो बात सारी की सारी है अब विल पावर की, बात सारी की सारी है माइंड सेट की। अगर विल पावर है, माइंड सेट है, और आप उसी इंफॉर्मेशन को मेहनत करके कंज्यूम कर रहे हो, क्योंकि उसी स्टडी में ये देखा गया है कि जो इल्म मेहनत करके सीखा जाता है वो ज़्यादा बेहतर समझ में आता है और आपकी उस पर ज़्यादा ग्रिप अच्छी होती है और आप उसमें ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करते हो। और जो इल्म क्विकली मिल जाता है वो आप उस तरह से उसको आप कैपिटलाइज नहीं कर पाते। ये ऐसी है कि जैसे आप अपनी वोकैबुलरी डेवलप करना शुरू करें इन एनी लैंग्वेज, अंग्रेज़ी में करना शुरू करें, आप डिक्शनरी उठाएं और आप फैसला करें कि यार आज मैंने डिक्शनरी को रट्टा लगा के ना, तो मैंने 1000, 2000, 3000, 4000 वर्ड यूज़ कर देने, पढ़ लेना, मैंने सारा पढ़ लें। तो फिर देखना यह है कि आपने एक दिन उस डिक्शनरी पे लगाया इन ऑर्डर टू बिल्ड योर वोकैबुलरी, एक दिन, ठीक है।
اب جب اس کو اپلائی کرنے کی باری آئی تو آپ دیکھیں گا کتنے ورڈز آپ ایکچولی اپلائی کر پاتے ہیں اور 10 دن بعد آپ کو کتنے ورڈز یاد ہوتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ کوئی شخص ہے وہ اسی ووکیبلری کو دیکھ رہا ہے, پڑھ رہا ہے, لیکن وہ کافی ٹائم لگاتا ہے, کافی دن لگاتا ہے, کافی ہفتے مہینے لگاتا ہے, وہ ایک تو الفاظ اٹھاتا ہے, ان کو اپنی زندگی میں اپلائی کرتا ہے, ان کے انالوجیز بناتا ہے, ان کے سینٹینسز بناتا ہے, اور پھر وہ اس طرح سے ون بائی ون کر کے ان ڈیٹیل جا کے اس ووکیبلری کو کنزیوم کرتا ہے, تو آفٹر 6 منتھ کس کی کمیونیکیشن اچھی ہوگی؟ ورڈز تو پھر اس بندے نے, نالج تو اس نے زیادہ لے لی ایک ہی دن کے اندر, کیونکہ ہارڈ ورک جو ہوتا ہے اس نے ملٹیپل ڈیز پہ کیا. سو اگر آپ اے آئی کو یوز کرتے وقت اپنا مائنڈ سیٹ اور اپنا جو یہ آنیسٹی ہے یہ انٹیکٹ رکھیں کہ آپ نے جو لکھا پڑھیں کہ کیسا لکھا گیا, آپ نے جو کریٹ کیا اس کے پیچھے تھاٹ پروسیس کو سمجھیں, آپ اس کا صحیح استعمال کریں. اگر ہم بلائنڈلی شارٹ کٹس میں جائیں گے تو ایونچولی یہاں پہ اثر ہوگا, اور وہ ایکچولی ہماری کریٹیوٹی کو, فوکس کو, ہماری کیپیسٹی کو افیکٹ کرے گا. ٹیکنالوجی آ گئی ہے اینڈ اٹ از گوئنگ نو ویئر. لیٹ می ٹیل یو ویری کلیئرلی, آپ اس سے بچ ہی نہیں سکتے. جب لائٹ آئی تھی نا تب بھی بہت سے لوگ تھے جو کہتے تھے ہم نے بجلی نہیں لے کے آنی, ہماری زندگی سکون سے چل رہی ہے, ہمارے بچوں کو کرنٹ لگ جائے گا, ہم کیوں بجلی آنے دیں. اڈاپٹ کرنا پڑا, فون پہ بھی ریزسٹنس تھی, اڈاپٹ کرنا پڑا, انٹرنیٹ پہ بھی ریزسٹنس تھی, اڈاپٹ کرنا پڑا, آن لائن مارکیٹ پہ بھی ریزسٹنس تھی, اڈاپٹ کرنا پڑا. بہت سی ٹیکنالوجیز آئی, بہت سے دور آئے جن پہ ریزسٹنس تھی, اڈاپٹ کرنا پڑا. اے آئی کو آپ کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا, دیر از نو ادر وے. سو ناؤ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ہاؤ ٹو یوز اٹ افیکٹولی. اب اس چیز کے لیے ہم نے افیرا کے اندر 2 ویل تھاٹ آؤٹ کورسز رکھے ہیں, اے آئی فار کڈز اینڈ اے آئی فار پیرنٹس. پیرنٹس کو بتایا ہے کہ آپ نے کیسے انشور کرنا ہے کہ آپ کو کیا سیکھنا چاہیے اور آپ کو کون سے ایسی وہ چینجز گھر میں کرنے چاہیے جس سے آپ کے بچوں کی زندگی میں پازیٹیو امپیکٹ ہے اور ان کا جو تعلق ہے وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے اسٹرانگ ہو. اور بچوں کو ہم نے کانسیپٹ اسٹوری کی فارم میں بتائے ہیں, اس کو ڈیوائڈ کر کے بتایا ہے, چھوٹی چھوٹی اسائنمنٹس دی ہیں, جسٹ ٹو بلڈ دیٹ اویئرنیس اینڈ کانسیپٹ ان دیئر مائنڈ, کہ تاکہ وہ آگے جو بھی پڑھیں, جو بھی سیکھیں, ان کو اندازہ ہو. اور اس کے اندر ہم نے یہ بتایا ہے کہ کن چیزوں سے بچنا ہے, اے آئی ہیلوسینیشن کیا ہوتی ہے, اے آئی مسٹیک کرے تو آپ اس کو کیسے مینیج کرتے ہو, آپ کے بچے کی کیا پیٹرنز ہیں جو آپ نے جن پہ نظر رکھنی ہے کہ کیا اس پہ ڈیجیٹل میڈیا کا نیگیٹو امپیکٹ تو نہیں ہو رہا. یہ ساری باتیں ہم کر چکے ہیں. یو کین جوائن افیرا. لیکن یہ سوال اب اتنا زیادہ آ گیا تو مجھے اس پہ سیپریٹ کانٹینٹ ریکارڈ کرنا پڑا. تو دا مورل آف دا اسٹوری از ٹیکنالوجی از گوئنگ نو ویئر. بس ہم نے اس کو بلائنڈلی یوز نہیں کرنا. ہمیشہ یہ ہمارا ڈیسیجن رہے گا کہ ہم اس کو اپنے حق میں استعمال کر رہے ہیں یا اپنے خلاف. یہ ہمارا ڈیسیجن رہے گا. تھینک یو ویری مچ.